अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, तुर्की में एक मरतबा फिर अवाम सड़कों पर हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस उनके सामने खड़ी हैं। कई सड़कें और शहर एहतजाज के लिए बंद कर दिए गए हैं और अवाम हज़ारों की तादाद में तैयब उर्दवान के खिलाफ सड़कों पर नारेबाजी कर रही हैं और इस सारे एहतजाज की वजह तैयब उर्दवान के हरीफ रिपब्लिकन पार्टी के रहनुमा और इस्तांबुल शहर के मेयर इकरम इमामोग्लू की गिरफ्तारी है। उर्दवान हुकूमत ने इमामोग्लू को करप्शन, फ्रॉड और दहशतगर्द ग्रुप की मदद करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया और तहकीकात का दायरा बढ़ने पर 100 मज़ीद लोगों को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि अवाम इमामोग्लू की हिमायत में सड़कों पर निकल आए हैं और उनकी गिरफ्तारी को जमहूरी रिवायत के ख़िलाफ़ करार दे रहे हैं। तुर्की में अवामी ताकत का मुजाहरा हमने 2016 में तैयब उर्दवान के हक़ में अवाम के टैंकों के सामने लेटने की सूरत में भी देख लिया है, जबकि अब की बार अवाम तैयब उर्दवान के खिलाफ सड़कों पर हैं। सड़कों की सियासत और एहतजाज की अगर बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अलायंस बनाकर मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत के खिलाफ ईद के बाद दमादम मस्त कलंदर करने का इरादा रखती है। अपोजिशन और हुकूमत के माबैन मुज़ाकरात की कोई राह निकलती दिखाई नहीं देती। हुकूमत और अपोजिशन को ऐवान के अंदर और बाहर मुल्क को दरपेश कोई भी चैलेंज एक पेज पर नहीं ला सका। मईशत की बात हो, मुल्क के इस्तेहकाम का मामला हो या फिर दहशतगर्दी के नासूर से निमटने का मरहला हो, हुकूमत और अपोजिशन यकजहती दिखाने में नाकाम रहे हैं। बल्कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ऑपरेशन करना है या फिर मुज़ाकरात, इस बात को लेकर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत आमने सामने है। हुकूमत और अस्करी क़यादत समेत सभी स्टेक होल्डर्स मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए तैयार हो चुके हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत और वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने वाज़े कर रखा है कि ऑपरेशन हल नहीं है। अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस ईद के बाद ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का इंदिया दे चुका है और साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के ख़िलाफ़ सड़कों पर आने की तैयारी भी कर रही है। अब सवाल ये है कि जब PTI क़यादत एक पेज पर ही नहीं है और अपोजिशन जमातों का ताहाल कोई ग्रैंड अलायंस भी बनता नहीं नज़र आ रहा, तो हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई तहरीक कैसे चलाई जाएगी? जबकि दूसरी जानिब हुकूमत दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अगर कोई ऑपरेशन शुरू करती है तो KP हुकूमत को एतमाद में लिए बगैर मुस्बत नताइज कैसे हासिल किए जा सकेंगे, इस पर बात करेंगे। मेरे पास आज ज़बरदस्त पैनल है, मैं इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मैं ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर जर्नलिस्ट नसरुल्लाह मलिक साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इनके साथ साथ सीनियर एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार अमीर अब्बास साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और चेयरमैन तहरीक नौजवानान पाकिस्तान और तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तीनों का बहुत शुक्रिया। गुल साहब, ये जो टर्की में हम देख रहे हैं कि 2016 और तकरीबन 10 साल के बाद हम एक और तहरीक देख रहे हैं, ये आपको कोई फेमिलियर लग रही है? और ये वहाँ पर वैसे ये इशू हुआ क्या है एग्जैक्टली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, जो अभी मेयर जो हैं तुर्किया के, जो अभी जिनको गिरफ्तार किया गया है, वो इनके बहुत बड़े हरीफ समझे जाते हैं और क्योंकि इस्तांबुल के जो मेयर होते हैं वो बड़े अहम होते हैं, बिकॉज इट्स अ कॉस्मोपॉलिटन सिटी। और दूसरी तरफ जो है तैयब उर्दवान के हवाले से भी और उनकी फैमिली के हवाले से कुछ ऐसी मुतनाज़ा चीज़ें आ रही हैं जिसमें ख़ास तौर पे करप्शन के इल्ज़ामात जो हैं वो भी सर उठा रहे हैं। और साथ ही साथ हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि इस टाइम पे नेटो के अंदर एक नई शराज़ाबंदी जो है वो पेश आने वाली है और उस नेटो की बंदी के अंदर तुर्किया का जो जिसको कहते हैं कि ट्रम्प कार्ड, वो इस टाइम पे तुर्किया के पास है। इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि तो जब रजब तैयब एर्दोगान आए थे तो उन्होंने तुर्की जो कि एक कर्जा लेने वाला मुल्क था उसको कर्जा देने वाला मुल्क बनाया, उसकी इकोनॉमी को बेहतर किया। और क्योंकि इसको एक फैसिलिटी हासिल है कि ये आधा यूरोप और आधा जो है वो एशिया के अंदर है, इस वजह से तुर्किया का एक अहम मुकाम है। और आलम इस्लाम के अंदर 3 बड़ी जो फौजें हैं, जिसके अंदर एक पाकिस्तान, एक तुर्किया और एक मिस्र है, उसके अंदर ये भी इनकी शमूलियत होती है। और साथ ही साथ जो है वो आए दिन जो है वो आड़े हाथों लेते हैं मगरबी पॉलिसियों को और इसराइल को और दीगर चीज़ों के अंदर एक अपनी इनकी पॉलिसी है। ख़ास तौर पे जब इस तरीके से तौहीन मज़हब के हवाले से खाके जब फ्रांस के अंदर आए तो उस टाइम पे भी तैयब उर्दवान जो थे वो विल ऑफ द नेशन को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, पल्स ऑफ द नेशन पे हाथ रखते हैं। लेकिन इस बार मेरे ख्याल में उनके मद्दे मुकाबिल जो लोग
लगाए हैं। उसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि गोलान साहब और उनकी जो तहरीक थी उसको बुरी तरीके से जो है वो कुचला गया था और एक तवील अरसे से जो है उनके ऊपर क्रैकडाउन्स जारी रहे। लेकिन अब ये लग रहा है कि एक दफा से दोबारा से वो अपने आप को रीस्ट्रक्चर करने में कामयाब हो रहे हैं और वो तमाम फोर्सेस जो कि उस टाइम पे रजब तैयब एर्दोगान साहब ने कुचल डाली थी, अब वो दोबारा से अपने आप को मेरे ख्याल में वहां सामने ला रहे हैं। और लगता ये है कि रजब तैयब एर्दोगान साहब इस तहरीक को इतनी आसानी से जो है वो कुचल नहीं पाएंगे। गो के इस टाइम पे जो दहशतगर्दी के वाकयात थे और खास तौर पे जितना भी उनका मामलात जिस तरीके से चल रहे थे सीरिया के साथ और दीगर वहां उनके सरहदी तनाजात थे और दहशतगर्दी के इशूज थे, आपको पता है MIT के हेडक्वार्टर के सामने वहां धमाका होना, ये सारी चीजें जो थी ये बड़ी अहम थी। लेकिन उसके बावजूद रजब तैयब एर्दोगान साहब ने इसको बड़े एक्शन अंदाज के अंदर ट्रीट किया। लेकिन क्योंकि मैं इस सारे सिलसिले के अंदर कहीं मगरबी साजिश की बू को भी जरूर देख रहा हूं। मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं कोई ऐसी साजिश जरूर है जिसको मगरिब की पुष्टपनाही इसलिए हासिल है क्योंकि तुर्किया जो है वो एक डिसाइसिव रोल अदा कर सकता है, इसलिए उनके अंदर अगर टर्मोइल होगा तो इसका फायदा यकीनन उन तमाम फोर्सेस को होगा जो नहीं चाहते कि तुर्किया जो है। यानी आप कह रहे हैं कि इसके जो ताने बाने हैं वो इंटरनेशनली आप देख रहे हैं। अमीर अब्बास साहब, मैंने आपसे इससे पहले सवाल किया था कि ये स्टोरी आपको देखी और सुनी और खुद पे गुजरी हुई महसूस तो नहीं हो रही, और साथ ये भी आप बता दें कि क्या वाकई आपको लगता है कि इंटरनेशनल लॉबी की वजह से सब कुछ हो रहा है? जी बहुत शुक्रिया फरवा, आपको आवाज आ रही? जी जी बिल्कुल, मुझे आई यू ऑडिबल। जी मुझे इत्तेफाक हुआ था जब तुर्किया में आखिरी मार्शल लॉ लगने की कोशिश हुई और रजब तैयब एर्दोगान की हुकूमत ने, उनके अवाम ने उस मार्शल लॉ को नाकाम किया, तो मुझे उसके फौरी बाद तुर्किया, इस्तांबुल और अंकारा जाने का इत्तेफाक हुआ और इनकी पार्लियामेंट जहाँ पे उनकी एयरफोर्स ने बमबारी की थी और वो हिस्सा आज भी उन्होंने प्रिजर्व करके रखा हुआ है, ये साबित करने के लिए कि उस कौम ने किस तरह मार्शल लॉ का रास्ता रोकने के लिए रेजिलियंस की। तो मुझे एक आला दौरे के ऊपर उन जगहों को देखने का इत्तेफाक हुआ। देखिए, तैयब एर्दोगान ने जिस तरह पावर को वहाँ एक्यूमुलेट किया है, ये एक बहुत मुनफरिद फिनोमेना है। 94 या 95 में जब ये पहली बार इस्तांबुल के मेयर बने और फिर 2003 में ये तुर्किया के वज़ीर-ए-आज़म बने और 2014 में फिर ये तुर्किया के सदर बने, तो अब आप देख लें कि 94 से लेके अब तक तकरीबन 30 साल से ज्यादा अरसे से ये इस वक्त हुक्मरान है। तो जब आपका की हुक्मरानी इतने तवील अरसे तक फैल जाती है तो फिर आपके अंदर अथॉरिटेरियनिज्म भी आ जाता है, फिर आपके अंदर डिक्टेटरशिप भी आ जाती है, जिसे कहा जाता है ना कि पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली। जब आप बहुत ज्यादा इर्तकाज़े इक्तदार कर लेते हैं अपने हाथों में तो फिर उसमें बहुत सारी बहरूमियां भी पैदा होना शुरू हो जाती है। अगरचे इनके दौर में तुर्किया ने शानदार, देखिए तुर्किया को यूरोप का मद्दे बीमार कहा जाता था। ये वो शख्स है एर्दोगान जिसने तुर्किया को अपने कदमों पर खड़ा किया। जब ये पावर में आए तो तुर्किया का जो IMF के ऊपर कर्ज था वो $23.5 अरब था। 2013 में सिर्फ 10 सालों के अंदर इन्होंने सारा कर्ज IMF का चुका दिया और आज तुर्किया के ऊपर IMF का कोई कर्ज नहीं है। जब ये पावर में आए थे तो तुर्किया का जो GDP था वो $315 अरब था। आज से 2 साल पहले 2023 में तुर्किया का GDP $1.02 ट्रिलियन पे चला गया, 3 गुना से ज्यादा बढ़ा गया। इसी तरह से पिछले साल 2024 में जो टूरिस्ट आए, दुनिया का मोस्ट अट्रैक्टिव टूरिस्ट डेस्टिनेशन है उनमें से एक तुर्किया था। 2024 में 62.2 बिलियन टूरिस्ट आए वहां पे $61.1 बिलियन की रेवेन्यू इनकम जनरेट हुई है सिर्फ टूरिज्म की वजह से। ये सारी वो खूबियां हैं या कामयाबियां हैं जो एर्दोगान को हासिल है। लेकिन उसके साथ साथ उनके दौर में उनकी ऑपोजिशन जो है उसके साथ कुछ नाइंसाफियां भी हुई। उन्होंने पावर के ऊपर अपना होल्ड इतना स्ट्रांग करने की कोशिश की कि कहीं न कहीं जाके वहां पे कुछ मसाइल पैदा हुए। अगरचे वहां पे निस्बतन बहुत सारी चीजों में बहुत आजादियां भी हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि एर्दोगान को अब चाहिए कि वो ये उनके करियर का क्लाइमेक्स है,
ان کو چاہیے کہ وہ اب اپنی پاور سے دستبردار ہوں اگلے الیکشن میں جیسے ہی، اور وہ کسی اور کو موقع دیں۔ اور ہم نے دیکھا بھی نصر اللہ ملک صاحب، جیسے کہ امیر عباس صاحب بھی فرما رہے تھے اور امید گل صاحب کے صاحبزادے عبداللہ گل صاحب بھی فرما رہے تھے، اس کو میں تھوڑا سا سم اپ ایسے کرتی ہوں کہ مجھے اتفاق ہوا کہ ترکی میں پڑھنے کا، اور میرا شہر ڈنزلی تھا جو کہ ایک چھوٹا سا شہر ہے، وہاں پر ایک دن جب ہم نکلے تو ہمیں معلوم ہوا کہ بس کے کرائے اس دن نہیں لیے جا رہے، اور اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ صدر اردوان کا دورہ چونکہ آج اس شہر میں لگا ہوا ہے، تو یہ وہاں کی کسٹم بن گیا ہے کہ جس شہر میں صدر دورہ کرتے ہیں وہاں پر جو عام پبلک کے لیے ٹرانسپورٹیشن ہے وہ فری ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ میں ایک اور چیز جوڑتی ہوں کہ اکانومی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ٹرکی کا، جو کہ کرونا کے دوران اور اس کے بعد ہم نے متاثر ہوتے ہوئے دیکھا۔ اب ظاہر ہے کہ ان کی بھی جو لیرا کی قیمت ہے وہ گری ہے، ڈی ویلیو ہوا ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ وہاں پر جو لوگ گھر نہیں لے سکتے تھے، طیب اردوان نے ان کے لیے آسانیاں کی، اور ماہانہ یوں کہہ لیں کہ پاکستانی بہت ہی منیمم ویج پر لوگوں کو ایک ساتھ پہ کر دیے، لیکن چونکہ ان کا پیسہ ریوالو نہیں ہوا اس طریقے سے تو وہ ڈیمیجنگ ہو گیا۔ بٹ آن دی ادر ہینڈ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فیکٹر ہے کہ انہوں نے ڈکٹیٹرشپ والا ایک لباس اوڑھ لیا ہے اور وہ اتنے سال سے حکومت کر رہے ہیں اور اپوزیشن کو دبا رہے ہیں، یہ وجہ ہے کہ ان کی مقبولیت میں کمی ہوتی چلی جا رہی ہے؟ شکریہ فروا۔ دیکھیں، بنیادی بات جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی حکومتیں ہوں یا ممالک ہوں، ان کے مابین جو ریلیشن شپ ہوتی ہے یا ریلیشن ہوتے ہیں وہ خالصتاً اپنے مفاد کے اوپر مبنی ہوتے ہیں۔ ہم نے یہ جو دنیا میں مختلف فلسفے بیان کر لیے ہوئے ہیں، اپنا لیے ہوئے ہیں کہ جی فلاں فلاں کا اتحادی ہے، فلاں فلاں کا مخالف ہے، یہ ساری دوستیاں جو ہیں یہ مفاد پر مبنی ہوتی ہیں، اور خارجہ پالیسی کا دنیا میں اصول ہی یہ ہوتا ہے کہ جہاں کسی ملک کا مفاد ہوتا ہے وہاں اس کی دوستی ہوتی ہے، جہاں اس کا مفاد نہیں ہوتا وہاں اس کی دوستی نہیں ہوتی۔ اسی طریقے سے جو جمہوریت کا نظام ہے، جمہوریت ہو، پارلیمانی نظام ہو، صدارتی نظام ہو یا ڈکٹیٹرشپ ہو، یہ سارے گورننس کے ماڈل ہیں۔ ان کو بھی ہم ایک بات سمجھ لیں کہ یہ کسی ایک جگہ پہ رہنے والی جمہوریت کسی دوسرے ملک سے کوئی مماثلت نہیں رکھتی۔ ترکی کی اپنی جمہوریت ہے، پاکستان کی اپنی جمہوریت ہے، امریکہ کی اپنی جمہوریت ہے، برطانیہ کی اپنی جمہوریت ہے، اور اس ڈیموکریسی کے لیے ہر شخص کی اپنی اپنی رائے ہے۔ یعنی مصر میں ہماری رائے جو ہے وہ جمہوریت کے حوالے سے کچھ اور ہے، پاکستان میں ہماری رائے کچھ اور ہو سکتی ہے۔ اس لیے تیسری چیز جو سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ اختیار جو ہے، اقتدار، یہ ہر ملک کے اندر سوائے ان ممالک میں جہاں بالکل ایک ڈسپلن بنا دیا گیا ہے، اور یہاں کے سیاستدان شاید اتنے حریص نہیں ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے مجھے 8 سال 4 سال کا میرے لیے عرصہ ہے، اس عرصے کے بعد میں نے اپنی لائف میں جا کے مگن ہو جانا ہے۔ ان ممالک کے علاوہ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے، کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جو اقتدار سے الگ ہونا چاہے۔ اقتدار ایک ایسا نشہ ہے جس سے الگ ہونا بڑا مشکل کام ہے۔ ہم مماثلت اس طرح تلاش کرتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں جو اسٹوڈنٹ موومنٹ ہوئی اور حسینہ واجد صاحبہ کو پھر ملک چھوڑنا پڑا، اس پر بھی ہم نے مماثلت تلاش کی اپنے ملک کے ساتھ۔ پھر جو ترکی میں ہو رہا ہے اس پر بھی ہم مماثلت اس لیے تلاش کر رہے ہیں کیونکہ ہمارا کوئی سٹرکچر، ایک منفرد سٹرکچر تو آج تک بن نہیں سکا۔ ہم تو نہ مغرب کو صحیح طریقے سے فالو کر پائے پالیٹکس میں اور گورننس میں، نہ ہم عرب دنیا کو اس طریقے سے فالو کر پائے، تو ہم ان بٹوین کہیں پھنس گئے ہیں۔ میں تو ریلیونس اس لیے تلاش کر رہی ہوں کہ اس بات سے نتیجہ یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جہاں پر آپ کسی کی آواز کو بہت زیادہ بند کر دیں وہاں پر عام آدمی پھر ان کے حق میں آواز اٹھاتا ہے۔ یس میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں، کیا مصر کے اندر آواز بہت طاقتور نہیں تھی؟ آوازیں ساری بند ہو چکی ہیں۔ میں یہ تھوڑا سا ایک بات سمجھنے والی ہے، وہ اپنے ملک کے حالات کے مطابق آپ دیکھ کے چیزیں اگر دیکھیں گی تو آپ کو اس طریقے سے نظر آئیں گی۔ برطانیہ ہو یا بنگلہ دیش ہو، بنگلہ دیش میں جو اس وقت جو سوسائٹی کا سٹرکچر ہے اس کو ذرا سمجھ لیں، اور اپنے پاکستان کے سٹرکچر کو سمجھ لیں۔ کیا دنیا کے کسی ملک کے اندر اتنی ذات پات اور تقسیمیں موجود ہو سکتی ہیں جو ہمارے یہاں ہو سکتی ہیں؟ مذہب کے نام پہ جتنی تقسیم ہمارے یہاں کے دنیا کے کسی اور ملک میں ہو سکتی ہے، برادری کے نام پہ جو تقسیم ہمارے پاس ہے کسی اور ملک کے اندر ہو سکتی ہے، دولت اور امیر اور غریب کے درمیان جو ایک پورا گروپنگ بنی ہوئی ہے، ایک کارٹل بنا ہوا ہے، کیا اتنی تفریق کہیں اور ہو سکتی ہے جو ہمارے یہاں ہے؟ پھر آپ دیکھیں جس طریقے سے صوبائیت ہمارے یہاں پھیلا دی جاتی ہے، یعنی نان ایشوز کو ایشوز بنا کے لوگوں کو بھگا دیا جاتا ہے، ایسی بھی کئی دنیا میں۔ میں لسانیت اپنی جگہ پہ موجود ہے، آپ لسانیت کی بنیاد پہ آپ لوگوں کو ڈویژن کر لیتے ہیں۔ ہم نے طالب علمی کے زمانے میں دیکھا یہ پنجابی اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے، یہ پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے، یہ بلوچ ہے، یہ سرائکی ہے، یہ جناب سرگودا ڈویژن کی فیڈریشن ہے، یہ فیصلہ بادین ہے، یہ جناب ڈی جے خان کے جناب وہ جو ہیں وہاں کے لوگ ہیں۔ اتنی تقسیم والی سوسائٹی کی جمہوریت مختلف ہوتی ہے، وہاں مسائل بھی بڑے مختلف ہوتے ہیں،
اور اسی طریقے سے وہاں کی جو مذہبی لیڈرشپ جتنی تقسیم ہوتی ہے وہ بھی مسائل بڑے مختلف. ترکی میں آپ جا کے دیکھیے 2 قسم کی آپ کو فورسز نظر آئیں گی. جسے ترکی کو اسٹڈی کیا ہو, ترکیہ کے اندر آپ کو ایک لبرل فورس نظر آتی ہے, ایک آپ کو پرو اسلامک فورس نظر آتی ہے. وہ آپ کو تھوڑے بہت ٹھیک ہے اختلافات کے ساتھ نظر آئیں گے, لیکن یہ ماڈل آپ کو یہی نظر آئیں گے. وہاں آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گا جناب کہ جی یہ فلاں کی مسجد ہے, یہ فلاں کی مساجد ہے. اتنی تقسیم ہے کہ ایک ہی فرقے کی ایک ہی محلے کے اندر 4 مساجد موجود ہوں گی. اور الیکشن کے دوران میں ایک مسجد سے فتویٰ آ رہا ہوتا ہے امیر عباس صاحب کو ووٹ نہیں دینا, دوسری مسجد سے فتویٰ آتا ہے نصرہ ملک صاحب کو ووٹ نہیں دینا. مسئلہ ایک, عقیدہ ایک, نظریہ ایک, لیکن اپنے اپنے ہمارے جو ایون پیران نے جو موجود ہے ہمارے گدی نشین ہیں ان کی بھی اپنی اپنی ایک پوری بنی ہے ووٹنگ کا سسٹم بنا ہوا ہے. اس بارے میں تو میرے خیال میں ہم اس انداز سے جب دیکھتے ہیں پھر دنیا میں, میں یہ آخری جملہ کہہ دوں, میں آخری جملہ پھر آپ سے کہہ دوں کہ یہ جو ہم کبھی سوچتے ہیں نا فلاں علاقے میں تحریک چلی اور وہ کامیاب ہو گئی, معاف کیجیے گا سید احمد شہید کی تاریخ سے لے کے آج کی تاریخ تک اٹھا کے دیکھ لیجیے, جتنے بھی مسلمانوں نے بندوق کے ذریعے تحریکیں چلائی ہیں ساری ناکام ہوئی ہیں. ٹھیک, یہ بڑا پاورفل مسئلہ یہ ہے کہ اگر کامیاب ہوئی ہے, اگر کامیاب ہوئی ہے, اگر کہیں کامیاب ہوئی ہے تو وہ مختلف گٹھ جوڑ کے نتیجے میں, مختلف گروپنگ کے نتیجے میں, یا کسی کی بیکنگ کے نتیجے میں کامیاب ہوئی ہیں. اور بیکنگ کا ایجنڈا کیا ہوتا ہے اس کا شاید کسی کو پتہ نہیں ہوگا, کہ رزلٹ آنے پہ پتہ چلتا ہے کہ بیکنگ کس کی جا رہی تھی. ایگزیکٹلی اس پہ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, اور ترکی کا آپ نے بالکل صحیح نقشہ کھینچا. لبرل اور پرو اسلامک دونوں وہاں پر گروپس پائے جاتے ہیں. میرا اتفاق ہوا وہاں پر کچھ عرصہ رپورٹنگ کرنے کا, تو معلوم ہوا کہ دونوں گروپس طیب اردوان کو برا جانتے ہیں, لیکن ان کو ووٹ ہمیشہ اس لیے دیا جاتا تھا کہ وہ ترکی کے بارے میں سوچتے ہیں, کسی ایک گروپ کے بارے میں نہیں. بہرحال ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. عبداللہ گل صاحب, ابھی ہم ٹرکی کی سچویشن کو ڈسکس کر رہے تھے, اب ہم پاکستان واپس آ جاتے ہیں. یہاں پر بھی سچویشن جو ہے وہ عید کے بعد سننے میں آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف دمادم مست قلندر کرے گی اور حکومت کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کر دے گی. آپ کو پاسبلٹیز نظر آتی ہیں, کیونکہ ابھی تک تو کچھ بھی چیز کمپائل نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں بہت اچھی پچھلی ڈسکشن تھی اور کاش کہ ہم کنٹینیو کرتے ہیں اینی ہاؤ, لیکن دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ آپ کو ترکی یا بنگلہ دیش سے ساتھ اس لیے مواصلت نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں کی لیڈرشپ نے کچھ ڈیلیور کر کے دکھایا اور پاورٹی ایلیویشن کی, اور ان کی جو پالیسیز تھیں وہ میرے خیال میں ہمارے دونوں پینلسٹ نے بہت خوبی سے بیان کی, اور آپ خود بھی کیونکہ ایک وہاں اس معاملات کو جانتی ہیں آپ کے سامنے ہے. جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے, گرینڈ اپوزیشن بنانے کا, تو آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی عید کے اوپر انہوں نے شروع کرنا تھا ایک دمادم مست قلندر, اور اس کو انہوں نے لیڈ کروانا تھا محمود خان اچکزئی صاحب کے ذریعے. لیکن اس کے بعد پھر کیا ہوا, چھوٹی عید بھی گزر گئی, بڑی عید بھی گزر گئی, اور اب پھر چھوٹی عید آنے کو ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ جو موجودہ اس ٹائم پہ جو اپوزیشن کا معاملات تھے جو ہم نے دیکھے, ابھی اسلام آباد میں بھی ایک ان کا پروگرام ہوا, گو کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط تھا, ان کو اس طریقے سے روکنا, ان کو رکھنا نہیں ڈالنا چاہیے تھا ایک ہوٹل کے اندر. لیکن اس کے باوجود جو اپوزیشن کے پاس بیانیہ ہے وہ ایسا نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ کوئی خاطر خواہ تبدیلی دیکھیں. دوسری بات اس کے اندر جو ہے وہ ان کے آپس میں اختلافات ہیں, اور آپس میں اختلافات پارٹی کے حوالے سے بھی ہیں اور اس حوالے سے بھی ہیں کہ جناب اگر سارا جو بنیادی مین پاور ہے اگر وہ پی ٹی آئی نے دینا ہے تو پھر ہم لیڈرشپ یا قیادت کسی اور کے حوالے کیوں کریں. تیسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر جو خیبر پختونخوا ہے اس کی ابھی تک جو پرفارمنس ہے وہ کوئی ایسی مطلب بہترین نہیں ہے جس طرح ایک زمانے میں پرویز خٹک صاحب نے کردار ادا کیا تھا اور اس کے نتیجے میں وفاق کے اندر ان کی حکومت آئی تھی. اس لیے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو اپوزیشن کے پاس اس ٹائپ پہ جو سچویشن ہے وہ انہوں نے جس طریقے سے ماضی کے اندر پہلے ان کو ٹرمپ کا انتظار تھا, پھر ان کو کسی صورت میں کوئی ایسے خیال تھا کہ کوئی ڈائیلاگ کے ذریعے معاملہ ہو جائے گا, پھر کچھ اور ان کی خیال تھا کہ عوامی سطح کے اوپر. تو ابھی جو عوام کے اندر جس طریقے سے سندھ کے اندر, بلوچستان میں یا کے پی میں یا پنجاب میں ہم نے جو پہلے ماضی کے اندر صورتحال دیکھی جب پی ٹی آئی کی حکومت گئی تھی, وہ سچویشن جو ہے وہ بتدریج اس کے اندر بہت کمی آئی ہے. اور اس کے اندر سوشل میڈیا اور ظاہر ہے پرنٹ الیکٹرانک میڈیا نے ایک ڈینٹ ضرور ڈالا ہے پی ٹی آئی کی ریپیوٹیشن کو. میں اس سے ہٹ کے کہ اس میں سچائی تھی نہیں تھی, لیکن بہت ساری جو ایک ادر سائیڈ آف دا سٹوری تھی وہ بھی سامنے آئی, جس کے نتیجے کے اندر پی ٹی آئی ہیز لاسٹ دیٹ کریڈیبلٹی جو کہ ان کے پاس کسی وقت ہوا کرتی تھی. پھر سیکنڈلی یہ ہے کہ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ کنفیوز ہے, اس کے اندر جو کراؤڈ پلرز ہیں ان کو انہوں نے سائیڈ پہ کر دیا. آپ دیکھ لیں علی امین گنڈا پور ہیں یا اس کے اندر جو ہے وہ
फरवत साहब हैं या दीगर लोग हैं, तमाम के तमाम रोजाना हर चंद दिन के बाद पार्टी की तरफ से क़यादत की तब्दीली और क़यादत के अंदर जो ये एग्जैक्टली यही वजह है। मैं इसी को आगे भी कंटिन्यू करती हूँ, आपने बड़े अच्छे तरीके से बताया है। मुझे बताइएगा अमीर अब्बास साहब कि एक तो ये जो आपने गुफ्तगू सुनी जो अब्दुल्ला साहब ने फरमाई है, लेकिन इसके साथ एक और भी चीज़ है, वो आज जो है वो वाइट पेपर जारी किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की क़यादत ने पंजाब हुकूमत के ख़िलाफ़, और उसमें जो सलमान अकरम राजा साहब है, सीनियर वकील भी रहनुमा भी हैं, वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ को कौमी सोच के धारे में शामिल होना चाहिए। अच्छा, यूजुअली जो कौमी सोच होती है उसमें दहशत गर्द या बागी, रिबेल्स, इस तरह के लोग शामिल होते हैं। ये क्या बात कर रहे हैं सलमान अकरम राजा साहब के शामिल होना चाहिए? देखिए, मेरा ख्याल है उनका शायद कहने का मतलब ये होगा कि हमें चीज़ों को बेहतर करना चाहिए और मामलात रियासत के साथ खुश उसलूबी से आगे बढ़ाने चाहिए। मैं नहीं समझता कि कोई सियासी जमात, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, PTI हो, कोई भी सियासी जमात वो किसी तशद्दुद के रास्ते पर जाना चाहेगी। कोई भी सियासी जमात जिसकी अवाम में जड़ें हों वो असलहा उठाना चाहेगी, वो बगावत करना चाहेगी, वो दहशत गर्दी करना चाहेगी, वो गद्दार बनना चाहेगी। कोई सियासी जमात ये नहीं चाहती। मैं नहीं समझता कि नवाज शरीफ हो, आसिफ जरदारी हो या इमरान खान हो, वो कोई गद्दार होंगे या बागी होंगे या दहशत गर्द होंगे। रियासत की पॉलिसियां बाज़ औक़ात सियासी जमातों को या सियासत से वाबस्ता लोगों को इतना धकेल देती है, उनको दीवार के साथ इस तरह लगा देती है कि फिर उनके अंदर एक रद्द-ए-अमल आता है जो गुस्से की सूरत में निकलता है। ये वही रद्द-ए-अमल है जो पीपल्स पार्टी के अंदर था, जब पीपल्स पार्टी ज़ियाउल हक के बारे में क्या कुछ कहती थी। ऐसे ऐसे अल्फाज पीपल्स पार्टी के लोगों ने हमारे सामने ज़ियाउल हक के बारे में कहे, उनके अंदर से गुस्सा, फनकार निकलती थी उनके अंदर से। मैं वो अल्फाज एक नेशनल मीडिया पे बता नहीं सकता। वो जब वो इजहार करते ना कि हम काश ज़ियाउल हक के साथ ये, काश हम ज़ियाउल हक के साथ ये करते। मैं इश्तियाल दिलाने से मुतात होने के लिए मैं अल्फाज वो नहीं दोहरा रहा। क्या परवेज मुशर्रफ के खिलाफ मुस्लिम लीग नून और जिस वक्त नवाज शरीफ साहब का तख्ता उल्टा गया और उनके साथ यहाँ जुल्म जबर हुआ, वो किस किस्म का रद्द-ए-अमल हुआ करता था बज़ाहिर या पसे पर्दा? तो जब कोई सियासी जमात आप उसको बिल्कुल कुचल दे, पसंद नहीं आप उसको। अब देखिए, आज फरहान मलिक को FIA ने गिरफ्तार कर लिया। जी जी बिल्कुल। समा के साबिक डीन भी हैं और एक यूट्यूब चैनल भी चला रहे हैं हमारे, बिल्कुल साथी सीनियर। वो अपना एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चला रहे हैं और मैं आपको जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि वो इंतहाई डिसेंट किस्म का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चला रहे हैं। इंतहाई डिसेंट, कोई उसमें वल्गैरिटी नहीं है। एग्जैक्टली। कोई उसमें किसी किस्म की कोई बद कलामी वो नहीं। हाँ, एक ओपिनियन तो क्रिएट होगा ना किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब मैं और आप बात कर रहे हैं, मलिक साहब है, अब्दुल्ला गुल साहब, हम सब ओपिनियन क्रिएट कर रहे हैं ना। हाँ। तो ओपिनियन तो क्रिएट होगा। अहमद दुरानी के भाइयों के साथ क्या हुआ? तो अब ये किस तरफ हम मुआशरे को लेकर जा रहे हैं? चले, ये सब करने से अगर आप राजी होते तो 3 साल से आपने कर लिया, क्या इसका कोई हासिल वसूल हुआ? 0/0। क्या तहरीक इंसाफ डिसमेंटल हो गई? 0/0। क्या इमरान खान का हौसला आप तोड़ना चाहते थे, वो तोड़ लिया आपने? 0/0। क्या लोगों की जुबान बंद करना चाहते थे, आपने कर ली? कितने लोग, हमारा कासिफ अब्बासी हमारे सीनियर 5 हफ्ते से ऑफर है, क्या कुछ नहीं हुआ? क्या कुछ उसका नतीजा हासिल हुआ? 0/0। हासिल क्या हुआ? नफरत। हासिल क्या हुआ? पोलराइजेशन। हासिल क्या हुआ? मजीद दूरियां। लोग जहर उगल रहे हैं, लोग और सख्त बोल रहे हैं। हासिल ये हो रहा है। तो इससे मुझे तो समझ नहीं आ पा रही कि ये पॉलिसी बनाने वाले जो है वो कुछ तो गोशवारा तो खोले ना कम से कम कि इसका क्रेडिट डिस्क्रेडिट। लेकिन जब आप बुलाते हैं, आप उनको दावत दे रहे हैं कि कमेटी में आके बैठे हैं, कौमी सलामती पर गुफ्तगू करते हैं और फिर वो शराइत रख दें कि हमारे बानी से मुलाकात कराएं, अभी नहीं इसी वक्त कराएं, और वो हो भी जाती है, थोड़ी देर बाद होती है। मेरा आपका नहीं ख्याल बनता कि कुछ चीज़ों में अपोजिशन को, ख़ास करके PTI को भी थोड़ी सी लचक दिखानी चाहिए? बात तो उन्होंने करनी उनके साथ ही है और मुलाकात भी हो जानी है, लेकिन जब बात कौमी मसले की है तो उस पर तो फिर मेरा ख्याल से सियासत बड़ी पीछे नहीं रह जाती। कोई हर्ज नहीं है कि अगर वो लचक दिखाते, आप बिल्कुल ठीक है, लेकिन सवाल ये है कि रियासत का दिल बड़ा होना चाहिए फरवा, ठीक, या अफराद का दिल बड़ा होता है? रियासत का सीना चौड़ा होता है, रियासत का गुर्दा बड़ा होता है, जिगर बड़ा होता है।
افراد کے اندر انائیں ہوتی ہیں، ریاست میں انائیں نہیں ہوتی ہیں. اگر انہوں نے یہ شرط لگا بھی دی تو جس وقت آپ نے لانگ مارچ رکوانا تھا آپ ہیلی کاپٹر پہ لے کر گئے بیرسٹر گوہر کو جیل. آپ نے علی امین گنڈا پور کی ملاقات کروائی. جب آپ کا مفاد ہوتا ہے تو آپ یوں رابطے کروا دیتے ہیں، اور اگر وہ ملنا چاہتے ہیں اور صرف وہ ایک ملاقات. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے امیر عباس صاحب جو آپ نے بھی کہا ہے کہ جب آپ کا دل کرتا ہے، جب آپ کی منشا ہوتی ہے نصر اللہ ملک صاحب، تو پھر آپ ملاقاتیں کرا دیتے ہیں وائنڈ اپ کرنے کے لیے چیزوں کو. آپ سمجھتے ہیں حکومت نے جان بوجھ کے بڑے دل کا مظاہرہ نہیں کیا؟ وہ چاہتے تھے کہ یہ نہ آئیں، کمیٹی میں نہ بیٹھے، تاکہ پھر میڈیا پر، سوشل میڈیا پر جگہ جگہ لوگوں میں جو ہے وہ تفریق پھیل جائے اور لوگ کہیں کہ دیکھا یہ تو ملک سے محبت ہی نہیں کرتے. پہلے تو اگر آپ مجھے اجازت دیں، جو روز ماتم کیا جاتا ہے، ذرا میں اس کا پوسٹ مارٹم آج آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ کہا جاتا ہے جی کہ ریاست نے ظلم کر دیا، یہ کہا جاتا ہے ریاست نے گرفتاریاں کر لیں، یہ کہا جاتا ہے سوشل میڈیا ورکر اٹھائے جا رہے ہیں، یہ کہا جاتا ہے جی کہ ظلم ہے اور ریاست کو جو ہے اپنے اگر کارکنوں کے اوپر، عوام کے اوپر ظلم کرے گی تو پھر آگے سے جو ہے وہ اس قسم کی نفرت کی آوازیں آئیں گی. یہ ریاست نے گھر بیٹھے ہوئے افراد کے خلاف کوئی کارروائی شروع کر دی تھی. ہم تاریخ کو کیوں مسخ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک عدم اعتماد کی تحریک اس ملک کے اندر کامیاب ہوتی ہے، ماضی میں بھی ہوتی رہی ہیں. چلے مان لیا اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے کامیاب ہوئی ہے، آپ نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا. آپ نے پوری عوام سے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ اس ملک کے خلاف، اور یہ کہا کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، جو بھی اس کے خلاف مقدمہ بنے گا تم اسے گرفتار کرنے آؤ گے، ہم تمہیں جوتے ماریں گے، پتھر ماریں گے، تمہاری ایسی کی تیسی کر دیں گے. کیا اس ملک کے اندر بے نظیر بھٹو گرفتار نہیں ہوئی؟ کیا اس ملک کے اندر میاں نواز شریف گرفتار نہیں ہوا؟ کیا اس ملک کے اندر پوری تاریخ بڑی پڑی ہے سیاسی دانوں کی گرفتاریوں سے؟ پولیس آتی تھی گرفتار کر کے لے جاتی تھی. ذوالفقار بھٹو گرفتار نہیں ہوئے. بھائی آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں، آپ احتجاج کرتے ہیں اپنے گرفتار رہنماؤں کے لیے، لیکن آپ کبھی یہ نہیں کہتے کہ اگر عمران خان کو گرفتار کر دیا گیا تو پاکستان نہیں رہے گا. آپ کبھی نہیں کہتے کہ یا عمران یا پاکستان. یعنی آپ نے اس ملک کو مذاق بنا دیا. آپ کہتے ہیں جی ہمیں پروٹیسٹ کرنے پہ ہمیں گرفتار کیا جا رہا ہے. آپ کبھی اقتدار سے نکلنے کے بعد یہ بات نہیں کہتے کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام غیر محفوظ ہاتھوں میں چلا گیا ہے. آپ کبھی نہیں کہتے کہ ہماری اس وقت فوج کی جو لیڈرشپ ہے وہ غدار ہے. آپ کبھی یہ نہیں کہتے کہ ہم اس ملک کی جو نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہونے جا رہی ہے ہم اس کی تعیناتی نہیں ہونے دیں گے. آپ کبھی نہیں کہتے کہ ہم جی ایچ کو کے جا کر باہر بیٹھ جائیں گے اور جا کے آرمی چیف کی تعیناتی کو رکوا لیں گے. بھائی خدا کا کچھ خوف کھاؤ. جو آج اب ظلم کی باتیں کیے جا رہی ہیں اس کی بنیاد رکھی کس نے ہے؟ کیا پاکستان کی 77 سالہ تاریخ میں مجھے بتائیے، امیر عباس صاحب اسلام آباد میں بستے ہیں، اسلام آباد جس کو آپ فیڈرل کیپٹل کہتے ہیں، جس کو پوری دنیا کو بتاتے ہیں یہ ہمارا فیڈرل کیپٹل ہے، وہاں قبریں کھودی گئی کہ یہاں لاشیں دفنائیں گے. یہ کون سا احتجاج ہے جس میں آپ قبریں کھود کے بیٹھ جائیں اور آپ کے یہاں قبریں کھودیں گے؟ اور آپ یہ کون سا احتجاج ہے آپ کہیں گے کہ اگر آپ کو ڈی چوک میں کہا جاتا ہے یہاں جلسہ کر لیں، یہاں دھرنا کر لیں، آپ کہتے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس میں گھسیں گے؟ یہ کون سا احتجاج ہے جس میں آپ کہتے ہیں کہ نکلو گھروں سے، آگ لے کے نکلو، جا کے رائے بند میں لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دو؟ بھائی جب آپ انتشار کریں گے، جب آپ تشدد پہ اتریں گے، جب آپ ریاست کو چیلنج کریں گے، جب آپ اداروں کو چیلنج کریں گے، جب آپ کسی چیز کو ماننے سے انکار کر دیں گے تو دوسری طرف سے آپ کو تھپڑ پڑیں گے. یہ نہیں ہو سکتا، ایسے ریاستیں نہیں چلتی. دنیا کا کوئی نظام بتا دیجیے کہ لندن کے اندر مظاہرے ہوئے. اس میں صرف ہم ایک مخصوص طبقے اور سیاستدان کی بات کرتے ہیں. آپ کو اور مجھے اور میرے سارے پینل کو معلوم ہے کہ چیزیں ٹھیک کرنی ہے تو پھر بہت دور تلک باتیں جائیں گی. ایک بریک لیتے پھر واپس آتے جو دہشت گردی کا ناسور اس پر بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. وقت کی کمی ہے، میں ایک ہی سوال تینوں اپنے مہمانوں سے کرنا چاہوں گی. عین اس موقع پہ جب تورخم بارڈر کھولا گیا اور بارڈر پار سے فائرنگ کے نتیجے میں ایک جوان شہید ہوا، اس وقت زلمے خلیل زاد ایک ایگریمنٹ کر رہے تھے طالبان گورنمنٹ سے اور انہوں نے گڈ ول جسچر کا ایک ٹویٹ بھی کیا، اور ٹویٹ جا کے پڑھ سکتے ہیں، اور ان کے ایک شہری کو رہا کر دیا گیا ہے. میرا سوال سادہ سا یہ ہے عبداللہ گل صاحب آپ سے بھی اور باقی دونوں حضرات سے بھی کہ ہم جو ایک جنگ کا حصہ رہے اور وہ جو 20 سال اس جنگ میں رہے براہ راست اور پھر چھوڑ کر ایسے گئے کہ تاریخ میں شاید اس کو اچھے الفاظ میں نہ لکھا جائے، وہ اگر معاملات کو مذاکرات سے حل کر سکتے ہیں تو ہم ایک جنگ کی تیاری کرنے جا رہے ہیں، یہ ٹھیک ہے؟
नहीं, मेरा ख्याल है कि ये हमें अपनी पॉलिसी को रिवाइज जरूर करना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ जो है हमें काइनेटिक और नॉन काइनेटिक दोनों चीज़ों के ऊपर गौर करना चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है, अमेरिका सॉफ्ट एंट्री चाहता है। अभी तुलसी गैबर्ट जो CIA की इंटेलिजेंस चीफ हैं, वो अभी भारत का दौरा करने आई हैं। हालांकि होना ये चाहिए था कि अगर असला चाहिए उनको अफगानिस्तान से वापसी का, तो फिर तो पाकिस्तान चाहिए। इसका मतलब है कि ये एक बहाना है, और असल में एक जो सॉफ्ट एंट्री उनको अफगानिस्तान में अमेरिका को चाहिए। और ज़ल्मे खलीलजाद कोई बहुत अच्छी रिप्यूट के मालिक नहीं है, इसके अंदर मैं तारीख में नहीं जाता, लेकिन मैं एक बात जरूर यहाँ कहूँगा कि हमें अपनी पॉलिसी को देखना है, क्योंकि बहरहाल पाकिस्तान का अमन अफगानिस्तान के अमन से मुंसलिक है, और इसी तरीके से अफगानिस्तान का अमन जो है वो भी पाकिस्तान से मुंसलिक है। ये कोई दानिशमंदाना बात नहीं होगी कि हम अपना ईस्टर्न बॉर्डर को जो है वो कॉम्प्रोमाइज करके अपने वेस्टर्न बॉर्डर को जो है वो सिक्योर करने की कोशिश करें। इसलिए हम जो है वो सैंडविच बन जाएंगे, खुदा न खास्ता। तो हमें अपनी पॉलिसी को और पीस बहाल करने के लिए जरा पीस टॉक्स भी जरूरी है। अमीर अब्बास साहब, बस मैं अगर आप इजाजत दें तो एक कमेंट जो मलिक साहब ने ब्रेक से पहले बात की। मलिक साहब मेरे बहुत प्यारे भाई हैं और इनसे मेरी छेड़खानी रहती है। मसला ये है कि मलिक साहब की तारीख शुरू होती है मई 2022 के बाद से। काश के मलिक साहब मई 2022 से पहले की तारीख भी याद कर लेते। ठीक है। जब नवाज शरीफ को निकाला गया था, नवाज शरीफ ने कहा था कि मुझे क्यों निकाला। जब नवाज शरीफ को निकाला गया था तो नवाज शरीफ ने भी एक लॉन्ग मार्च किया था, और शेखुपुरा में जलसा करते हुए नवाज शरीफ की मौजूदगी में तनाल चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जजेस के बारे में कहा था कि नवाज शरीफ ये बुत है सनम खाने में। नवाज शरीफ इन बुतों और वो तौहीन अदालत भी लगी थी इनको 5 लेकिन उन्होंने GHQ नहीं, इधर एक तौहीन अदालत लगा के दिखा दे, हमला नहीं किया था, और कोर कमांडर हाउस दूसरी तरफ एक तौहीन अदालत लगा के दिखा दे। कहा तो सही ना, दिल के फफोले थे ना मलिक साहब, दिल के फफोले थे ना, उस वक्त वो जल रहे थे सर ना। दिल के फपोले, एक लाइन क्रॉस कभी नहीं हुई कि गद्दार है आपके असफा सालार, ये कभी नहीं हुआ। ये कहा ये असेंबली के फ्लोर में कहा गया मलिक साहब। मलिक साहब मसला ये कि तारीख में पीछे जाना नहीं चाहते ना आप। ठीक, ये कहा आपने, मैं सिलदानी से ले जाता हूं आपको। कभी कोर कमांडर हाउस के ऊपर ठीक है। ISI के दफातर के ऊपर हमले भी नहीं हुए। पाकिस्तानी फौज के किरदार को दागदार किया कौमी असेंबली के फ्लोर पर। ठीक है, लेकिन अमीर अब्बास साहब वक्त बिल्कुल खत्म होने वाला है। मसरूल्लाह मलिक साहब, देखिए मैं समझता हूँ कि जो अभी अफगानिस्तान की आपने बात की है, मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, हर मुल्क के अपने मफादात होते हैं। अब ये बात कहते हुए हम पता नहीं हैरान क्यों होते हैं या क्यों हमें ये शर्मिंदगी होती है। भाई हमारे साथ हमारे हमसाया ममालिक धोखा करते हैं, हम तो उनकी खातिर लड़ते रहे। ये आपके पास अब्दुल्ला साहब बैठे हैं, मुझे बताइए हमने क्या नहीं किया। हमने बच्चे कुर्बान कर दिए, हम उनकी खातिर अपने दरवाजे खोल दिए, पूरा पाकिस्तान खोला उनके लिए। हमें गिला उनसे ये है कि भाईजान आपकी सरजमीन से वहां से दहशतगर्द हमारे ऊपर आकर हमले ना करें, हमारे बच्चों को ना मारे, ये गिला हम करते हैं। तो कहा जाता है नहीं जी बॉर्डर खोल दो, बाढ़ क्यों लगाई। हमें तो, मैं तो हैरान होता हूँ इस बात पे, पाकिस्तानी हुक्म कहते हैं कि दरमियान में बाढ़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया नजरुल्लाह मलिक साहब आपका भी, अमीर अब्बास साहब थैंक यू सो मच, और हमीद गुल साहब थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। बात यही है कि अगर आपने ऑपरेशन करना है, बिल्कुल ज़रूरत है तो करना चाहिए, लेकिन साथ में कुछ ऐसी पैरामीटर्स भी सेट करें कि बातचीत के रवाबित भी खुलें, रास्ते खुलें, इसी से ही हल निकलेगा। इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।